औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने घरों में खुश और आबाद रखे और आपको ज़िंदगी के हर मैदान में कामयाब करे, आमीन। आज हम 12वीं जमात की सिलेबस की नज़्म है हमेशा देर कर देता हूँ, जिसके शायर हैं मुनीर न्याज़ी। इसकी आज हम तशरीह करेंगे, लेकिन पहले हम उसका मरकज़ी ख्याल देखते हैं कि इस नज़्म का मरकज़ी ख्याल क्या है। शायर कहता है कि मैं हर काम और हर मामले में देर कर देता हूँ, कोई भी काम बर वक्त अंजाम नहीं देता। मुझे बाद में अफसोस होता है कि काश ये काम मैं पहले कर लेता। यानी हर काम में देर करने से इंसान को बहुत सी नुकसानात का सामना करना पड़ता है। अगर काम बर वक्त ना करने की वजह से मतलूबा नताइज हासिल नहीं होते तो बाज़ औक़ात इंसान को नाकामी का भी सामना करना पड़ता है। हर काम के करने का एक मुनासिब वक्त होता है। जब वक्त गुजर जाता है तो फिर उसे वापस नहीं लौटाया जा सकता, और हर काम ताख़ीर से करने से काम की अहमियत ख़त्म हो जाती है और इंसान दूसरों से पीछे रह जाता है, लोगों का इस पर एतमाद ख़त्म हो जाता है। तो ये जो नज़्म है मुनीर न्याज़ी की, हमेशा देर कर देता हूँ, इसका हम पहला बंद देखते हैं। हमेशा देर कर देता हूँ मैं हर काम करने में, ज़रूरी बात करनी हो, कोई वादा निभाना हो, उसे आवाज़ देनी हो, उसे वापस बुलाना हो, हमेशा देर कर देता हूँ। अब पहले हम इसकी मुश्किल अल्फाज के मानी देखेंगे। वादा निभाना क्या क्या होता है? वादा पूरा करना, आवाज़ देना, पुकारना। अब इसमें जो है शायर मुनीर न्याज़ी, उनके बारे में हम थोड़ा सा देखते हैं कि मुनीर न्याज़ी दौरे जदीद के उर्दू और पंजाबी के मशहूर शायर हैं। मुनफरिद लबो लहजा और उसलूब के शायर हैं। उनकी शायरी में सादगी का अंसर पाया नुमाया है। मुनीर न्याज़ी के बारे में ये बात मशहूर है कि वो हर काम में देर कर देते हैं। मामलात में, लेन देन में, कहीं आने जाने में, गर्ज हर काम में वो हमेशा देर कर देते हैं। ये नज़्म उनकी इसी आदत की अक्कासी करती है। मुनीर न्याज़ी की ये नज़्म इतनी मशहूर हुई कि वो जब भी किसी मुशायरे में जाते, लोग उनसे यही नज़्म सुनाने की फरमाइश करते और वो मखसूस लहजे में नम आंखों से ये नज़्म सुनाते। ये एक आज़ाद नज़्म है जिसमें इंसानी नफ्सियात की भरपूर अक्कासी की गई है। जब कोई काम अपने मुकर्रर वक्त पर अंजाम ना दिया जाए तो अपनी अहमियत खो देता है। तो इस बंद में जो है शायर कहता है कि मेरी कमज़ोरी है कि मैं हर काम में देर कर देता हूँ। काम करने के बाद मुझे ख्याल आता है कि ये काम मुझे बहुत पहले कर लेना चाहिए था, लेकिन तब वक्त गुजर चुका होता है। कभी कोई काम वक्त पर सरअंजाम नहीं देता। हमेशा सुस्ती का मुजाहरा करता हूँ। किसी से कोई अहम बात करनी हो तो मुझे ख्याल आता है कि अभी नहीं, फिर कभी सही, या ये ख्याल आता है कि हो सकता है कि ये बात जो है मेरे नज़दीक अहम है लेकिन दूसरों के नज़दीक ये मामूली हो। इसी कश्मकश में वक्त गुजरता जाता है और बाद में मुझे अफसोस होता है कि वो अहम और ज़रूरी बात उसी वक्त क्यों ना की, लेकिन तब तक बहुत ताख़ीर हो चुकी होती है और वो बात अपनी अहमियत खो चुकी होती है। बकौल दाग देहलवी, सुनाने के काबिल जो थी बात उनको, वही रह गई दरमियाँ आते आते। शायर मज़ीद कहते हैं कि किसी से किया हुआ कोई वादा निभाना हो तो इसमें भी मुझसे ताख़ीर हो जाती है और वादा वफा नहीं होता। किसी को अपने पास बुलाना हो या किसी रूठे हुए दोस्त को मनाना हो, छोड़कर जाने वाले को वापस बुलाना हो, मैं हमेशा देर कर देता हूँ। मेरा ज़हन मुख्तलिफ़ ख्यालों की अमाजगाह बना होता है, इसी वजह से मुझसे हर काम में देर हो जाती है। बकौल हफीज़ जलंधरी, इरादे बांधता हूँ, सोचता हूँ, तोड़ देता हूँ, कहीं ऐसा ना हो जाए, कहीं वैसा ना हो जाए। तो ये थी बंद नंबर 1 की तशरीह। अब देखते हैं बंद नंबर 2 की। मदद करनी हो उसकी यार की ढारस बंधाना हो, बहुत देरीना रस्तों पर किसी से मिलने जाना हो, हमेशा देर कर देता हूँ। यार कौन होते हैं? दोस्त। देरीना पुराने, ढारस बंधाना तसल्ली देना। अब इस बंद में जो है शायर कहता है कि मैं किसी की बर वक्त मदद नहीं कर पाता। किसी की मदद करनी हो तो हमेशा मुझसे देर हो जाती है और मदद का वक्त जो है वो गुजर जाता है। अगर किसी दोस्त को मुसीबत या किसी गम में तसल्ली देनी हो तो उसकी हिम्मत अफजाई करनी हो, तब भी मुझसे ताख़ीर हो जाती है और मैं उसके काम नहीं आ सकता। किसी को गम या मुसीबत के वक्त तसल्ली देना जो है वो इखलाकी फ़र्ज़ है। गम बांटने से कम हो जाता है और खुशियाँ बांटने से ज़्यादा हो जाती हैं। तो इंसान वो चेहरा कभी नहीं भूलता जो उससे मुसीबत के वक्त हौसला देता है और इसकी हिम्मत बंधाता है। इससे ना सिर्फ इंसान को रूहानी सुकून हासिल होता है बल्कि रिश्ते और ताल्लुकात में भी मजबूती पैदा होती है। बकौल शायर, गम बांटने की चीज़ नहीं फिर भी दोस्तों, एक दूसरे के हाल से वाकिफ़ रहा करो। शायर कहते हैं कि मैं अपनी इस आदत की वजह से किसी के बुरे वक्त में उसके काम ना आ सका,
اسی طرح اگر مدتوں بعد پرانے تعلقات دوبارہ سے استوار کرنے ہوں، بہت پرانے جانے پہچانے رستوں پر کسی پرانے دوست سے ملنے جانا ہو، اس میں بھی مجھ سے تاخیر ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے مجھے ناکامی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تب بھی مجھے یہی خیال آتا ہے کہ کاش یہ کام میں پہلے کر لیتا۔ تو اب دیکھتے ہیں بند نمبر 3۔ بدلتے موسموں کی سیر میں دل کو لگانا ہو، کسی کو یاد رکھنا ہو، کسی کو بھول جانا ہو، ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں۔ دل لگانا یعنی محبت کرنا۔ تو اس تشریح طلب بند میں شاعر کہتا ہے کہ کوئی موسم بدل رہا ہو، گرمی سردی میں بدل رہی ہو یا بہار خزاں میں، تو نئے موسموں سے دل لگانے میں بھی مجھ سے دیر ہو جاتی ہے۔ عموماً موسموں کی تبدیلی کے ساتھ ساتھ جو ہے مزاج بھی تبدیل ہوتے ہیں۔ ہر موسم کی اپنی خوبصورتی ہوتی ہے جس سے انسان لطف اندوز ہوتا ہے، لیکن شاعر کہتا ہے جب موسم تبدیل ہوتے ہیں اور ان کی خوبصورتی اور رنگینی سے لطف اندوز ہونے کا وقت ہوتا ہے، تب بھی مجھے یہ خیال نہیں ہوتا کہ، لیکن جب میں دل لگانے لگتا ہوں تب موسم گزر چکا ہوتا ہے۔ بدلتے موسموں سے یہاں مراد بدلتے ہوئے حالات بھی ہو سکتے ہیں۔ انسان کی زندگی میں اچھے برے حالات آتے رہتے ہیں، نشیب و فراز، خوشی غمی، مصائب و مشکلات سب زندگی کا حصہ ہے۔ انسان حالات کے مطابق خود کو ڈھال لیتا ہے، لیکن شاعر کہتا ہے کہ بدلتے ہوئے حالات کے مطابق ڈھلنے، ان سے دل لگانے اور لطف اندوز ہونے میں بھی مجھ سے تاخیر ہو جاتی ہے اور میں ماضی کی یادوں میں کھویا رہتا ہوں۔ شاعر مزید کہتا ہے کہ کسی خوشگوار واقعے یا شخص کو دل میں یاد رکھنا ہو، اس میں بھی مجھ سے تاخیر ہو جاتی ہے، اور کسی تلخ یاد کو دل سے نکالنا ہو تو، اور کسی برے حادثے یا محبوب کی بے وفائی کو بھلانا ہو تو اس میں بھی جو ہے مجھ سے دیر ہو جاتی ہے کہ وہ نئی زندگی شروع کرنی ہو یا وہ یادیں بھی مجھ سے بھلائی نہیں جاتی، اس میں بھی میں ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں۔ بقول اختر انصاری، یاد ماضی عذاب ہے یارب، چھین لے مجھ سے حافظہ میرا۔ اور اسی طرح حسرت موہانی کہتے ہیں، بھلاتا لاکھ ہوں لیکن برابر یاد آتے ہیں، الہی ترک الفت پر وہ کیوں کر یاد آتے ہیں۔ بند نمبر 4 دیکھتے ہیں۔ اس جو نظم کے ٹوٹل 4 بند ہیں۔ کسی کی موت سے پہلے کسی غم سے بچانا ہو، حقیقت اور تھی کچھ اس کو جا کر یہ بتانا ہو، ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں۔ اب اس میں بھی جو ہے شاعر کہتے ہیں کہ کسی کو مرنے سے پہلے غم سے نجات دلانی ہو، اسے حقیقت بتا کر اس کی غلط فہمی دور کرنی ہو تاکہ اس کا ذہن پرسکون ہو سکے، تو اس میں بھی مجھ سے کوتاہی ہو جاتی ہے اور اس میں دیر کر دیتا ہوں۔ بعد میں مجھے افسوس ہوتا ہے کہ کاش میں اسے یہ حقیقت پہلے بتا دیتا۔ بقول داغ دہلوی، نہ جانا کہ دنیا سے جاتا ہے کوئی، بہت دیر کی مہرباں آتے آتے۔ بعض اوقات انسان کسی غلط فہمی یا بدگمانی کا شکار ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے بہت سی باتیں جو ہیں وہ بغیر ثبوت اور غلط فہمی کے مانتا رہتا ہے، تصدیق کے۔ اسی طرح دلوں میں دوریاں پیدا ہو جاتی ہیں اور رشتے ٹوٹ جاتے ہیں۔ تو اس میں انسان اگر بر وقت غلط فہمی دور نہ کرے، وضاحت کر دے تو جو کچھ وہ تم سمجھ رہے ہو حقیقت میں ایسا نہیں ہے بلکہ حقیقت کچھ اور ہے، تو رشتے ٹوٹنے سے بچ جاتے ہیں اور دلوں میں نفرتیں پیدا نہیں ہوتی۔ بقول حفیظ ہوشیار پوری، دلوں کی الجھنیں بڑھتی رہیں گی اگر کچھ مشورے باہم نہ ہوں گے۔ تو شاعر کہتے ہیں کہ ایسے ضروری کام اور ایسی نازک صورتحال میں بھی مجھ سے دیر ہو جاتی ہے۔ کسی کی غلط فہمی یا بدگمانی دور کرنی ہو، اسے اپنی صفائی میں کچھ کہنا اور یہ بتانا کہ جو تم سمجھ رہے حقیقت اور سچائی وہ نہیں بلکہ کچھ اور ہے، ایسی صورتحال میں بھی میں بر وقت اس تک رسائی حاصل کرنے میں ناکام رہتا ہوں اور تاخیر سے پہنچتا ہوں، جس کی وجہ سے مجھے نقصان اٹھانا پڑتا ہے۔ تو یہ تھی ہماری نظم جو ہے منیر نیازی کی، ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں، اس کے 4 بند کی تشریحات۔ امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوں گی۔ اگر کسی بچے کو کچھ سمجھنا ہے تو وہ کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتا ہے۔ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں میں شیئر بھی کریں۔